बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। खातिर हज़रात, प्रोग्राम इकॉनमी राउंडअप के एक और एपिसोड के साथ मैं हूं आपका मेज़बान हसन महमूद। हमेशा की तरह प्रोग्राम के को होस्ट और सीनियर तजज़ियाकार शौकत महमूद साहब हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। अलैकुम। ठीक है खातिर हज़रात, प्रोग्राम का हमारा पहला हिस्सा जो कि हम इतनी दूर पाकिस्तान की कुछ मौशी अतबार से अहम खबरें जो है वो शामिल करते हैं। शौकत साहब, आज सबसे पहले डॉलर और सोने की बात ही कर लेते होते हैं। सर, क्या तब्दीली आई पिछले हफ्ते? तो थी इतलात कुछ और थी और हम देख भी रहे हैं तब्दीलियाँ आई जा रही मुसलसल हर हफ्ते। तब्दीली इज़ द नेम ऑफ़ द बज़ वर्ड। बेसिकली बात, इससे पहले मैं शुरू करूँ, हमने जो इकॉनमी राउंड अप की रिसर्च टीम ने एक रिसर्च किया है तो वो उसको हम शेयर करते हैं अपने व्यूअर्स के साथ कि जो 8 करोड़ रुपया अगर किसी के पास हो तो वो दुनिया का जो रिचेस्ट क्लब है 1%, यानी दुनिया की आबादी का 1% जो है वो उसके पास तकरीबन सारे वसाइल हैं। जिनके पास 8 करोड़ या 8 करोड़ से ऊपर है तो उसमें वो शामिल हो जाता है। अगर 75 लाख है तो दुनिया की नेक्स्ट जो स्लैब है वो 10% कहा जाता है, उस 10% के लोगों के अंदर आ जाता है। अच्छा। हाँ, जो जिनके पास 5 लाख या 4 लाख है वो दुनिया का कसीर पूरी तादाद जो है वो सारी की सारी है। ये हमारे सामने, आपके सामने स्लाइड चल रही होगी, इमेज है दुनिया का कि सारी दुनिया के अवाम बैठे हुए हैं, वो कह रहे हैं कि हम 99% हम लोग हैं और 1% लोगों के लिए हम यहाँ बैठे हुए हैं। ये दुनिया का और ये पाकिस्तान का भी अलमिया है इकॉनमी का कि ये हमारी मायशत का है कि 1% लोग हैं जो एक पाकिस्तान के बारे में कहा जाता है कि अगर एक हवाई जहाज़ किसी वक्त भी जो जम्बू होता है जिसमें 700 मुसाफर होते हैं किसी वक्त भी हवा में हो तो उस जहाज़ में पाकिस्तान के तकरीबन सारे जो कारोबारी ख़ानदान हैं उसमें समा जाते हैं, जो मेन ख़ानदान है जो हमारा 90% बिजनेस कर रहे हैं। ठीक ठीक। ये सारे के सारे, यानी जो आप, अच्छा, एक तो ये टैक्स की बात है और वही 700 जो ख़ानदान है वो तकरीबन आपके सारे वसाइल के ऊपर काबज़ है। ठीक। जो मर्जी चेंज होता रहे। अब आते हैं डॉलर की तरफ। अच्छा, हमारा ये ख्याल था और दुनिया भर का भी ख्याल था कि आप अगर डोनाल्ड आ गया तो ये डॉलर नीचे चला जाएगा, सोने की कीमत ऊपर चली जाएगी। तो जैसे उसका मुंतखब होना एक बिल्कुल लोगों के लिए नई चीज़ थी, इसी तरीके से ये जो मार्केट का बिहेवियर है ये भी बड़ा अनएक्सपेक्टेड रहा है। यानी पिछले हफ्ते जो डॉलर में इस हद तक तेज़ी आ गई कि सारी जो करेंसियाँ हैं वो बिल्कुल ऐसे लगा कि बैठ गई हैं, उन पर ऊपर शायद कोई अर्थक्वेक आया है जिसकी वजह से वो बैठ गई हैं। यानी वो फर्स्ट टाइम हुआ है कि जो उनका जो एक्सचेंज जो मार्केट में चला गया वो 19,000 को पॉइंट्स को क्रॉस किया। हमारे जो स्टॉक एक्सचेंज है वो चूंकि बहुत छोटा है, उसके पॉइंट भी छोटे होते हैं, तो वो तो दुनिया की आधी तकरीबन जो वेल्थ है उसको अकाउंट फॉर करता है, तो वो 19,000 को उन्होंने क्रॉस किया। इस वक्त स्लाइड भी आपके सामने चल रही है। इसी तरीके से अगर डॉलर के ऊपर आ जाए तो ये बेसिकली बात ये हुई है कि जब डोनाल्ड ने यह कहा कि मैंने इंफ्रास्ट्रक्चर की तरफ चले जाना है तो उसने ऐलान भी कर दिया, मेगा प्रोजेक्ट ऐलान किए, तो सारे लोग भागे और उन्होंने कहा कि हम जाकर इन्वेस्ट करते हैं। और इन्वेस्टमेंट के लिए अमेरिका में सबसे पहले आपको क्या चाहिए? वो चाहिए डॉलर। तो डॉलर की वजह से जो डॉलर की प्राइस है वो सारी करेंसीज को इसने, अगर वहाँ से आप निकलते हैं जैसे लैटिन अमेरिका है, फिर इधर यूके में आ जाते हैं, फिर अगर यूरोपियन यूनियन में आ जाते हैं, इंडिया में आ जाते हैं, चाइना में, अच्छा चाइना में इतनी इस हद तक उनकी डिवैल्यू हुई कि वो परेशान हो गए और उनकी उन्होंने ये कहा कि हमने जो आप इन्वेस्टमेंट बाहर कर रहे हैं वो अभी हम छानबीन करेंगे कि इन्वेस्टमेंट, जैसे हमारे भी ख्याल होता है कि डॉलर पाकिस्तान से बाहर जा रहा है तो उनका भी ये शायद ख्याल है, तो अभी उन्होंने एक 40 से 45 बिलियन डॉलर्स का उनका एक मुआहदा होना था, बल्कि हो चुका होगा स्विट्ज़रलैंड के साथ, और 150 बिलियन की उनकी फॉरेन इन्वेस्टमेंट है मुख्तलिफ ममालिक के अंदर। अभी वो इसके बारे में सोच विचार कर रहे हैं कि इसको किस तरीके से कंट्रोल किया जाए ताकि उनकी अपनी करेंसी को स्टेबल किया जाए। इस ये जो तमाम तर इश्यूज़ है ना कि इस तीनों चीज़ें, अगर आप एक्सचेंज रेट लें, बुलियन यानी सोने की प्राइस लें या ऑयल की प्राइस लें, जब ये डॉलर ऊपर जाता है तो तीनों चीज़ें नीचे आती हैं। अब इस वक्त ये हमारे साथ अगर दिखा रहे होंगे तो ये 42,000 या कुछ पर 10 ग्राम का जो सोने का रेट है वो आज मुख्तलिफ हमारी जो पाकिस्तान की मार्केट्स है उसमें क्लोज़ हुआ है, और दुनिया में ये 1180 या 83 डॉलर तक 10 आउंस है। और ये अगर ये ग्राफ आपको नज़र आ रहा होगा कि ये डिप कर रहा है इस तरीके से, और इसी के साथ ऑयल की प्राइसेस में भी
آیا کہ وہ نیچے چلی گئی ہیں. اب اس میں آپ کو میں بتاتا چلوں کہ سعودی عرب نے ایک کوشش کی کہ جو آئل پروڈیوسنگ کنٹریز ہیں ان میں سے اپنی پیداوار کو کم کر سکے. پہلے تو یہ خیال ہوا کہ یعنی ہفتہ میں جو خبریں آ رہی تھیں کہ ایران اور عراق شاید ان کے ساتھ سیم پیج نہیں ہے, لیکن آج کی جو یعنی کل کی جو رپورٹ ہوئی ہیں تو اس میں نظر آیا کہ وہ بھی تیار ہو گیا ہے کہ ہم اپنی پروڈکشن کو کم کریں گے. لیکن پروڈکشن کم ہونے کے باوجود بھی ابھی جو پرائسز ہیں وہ نیچے جا رہی ہیں. ہمارا گراف بھی بتا رہا ہوگا, اوپر نظر بھی آپ کو آ رہا ہوگا کہ جو پرائسز ہیں وہ کم ہیں. یعنی ڈالر, اور ایک اور بات بتاتا چلوں کہ پاکستان میں ڈالر جو ہے نا وہ اس وقت یہ کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن ابھی بھی 107 روپے سے زیادہ وہ جو ایک تو ہوتا ہے نا انٹر بینک آپس میں ٹرانزیکشن ہوتی ہے جو ویسے اوپن مارکیٹ میں 107 روپے سے بھی زیادہ کا ہے. لیکن اگر آپ شاید بیچنے جائیں تو 100 اگر آپ کے پاس آیا تو 107 سے اوپر بھی شاید آپ کو ریٹ مل جائے گا مارکیٹ کے اندر. سر اسٹاک ایکسچینج کی کیا رپورٹ ہے سر, کیا خبر ہے اسٹاک ایکسچینج؟ میں نے جیسے بتایا نا کہ اسٹاک ایکسچینج ہمارا جو ہوتا ہے وہ بیسیکلی تو اس کا کئی میں نے اکانومسٹ کے مضمون پڑھے ہیں کہ ڈونلڈ کی وجہ سے ہمیں بھی امپیکٹ پڑے گا. تو میں نے لاسٹ ٹائم بھی عرض کی تھی کہ وی آر ٹو فار اینڈ ٹو اسمال, ہم بہت چھوٹے ہیں معاشی طور پر اور ہم بہت دور ہیں. تو امریکہ کا اس طریقے سے امپیکٹ ہمیں نظر نہیں آئے گا. اسی لیے آپ کو نظر آئے گا کہ 43,000 سے زیادہ کی پر یہ آج اسٹاک ایکسچینج بند ہوا کل. تو یعنی اس ہفتے کے دوران یہ 43,000 سے زیادہ کا بند ہوا. اس میں بیسیکلی اگر آپ دیکھیں تو وہ فار دا فرسٹ ٹائم ٹیکسٹائل بھی فور رنر میں رہا, کچھ ان کے سیکٹر جو ہے اس طریقے سے سیمنٹ ہے وہ بھی فور رنر میں ہے. بینک کچھ بینک ہیں صحیح جا رہے ہیں کچھ نہیں جا رہے ہیں. تو اس وقت جو پاکستان کے جو انویسٹرز ہیں وہ انویسٹ کر رہے ہیں, جو فارن انویسٹرز ہیں وہ ان کی جو ہے وہ زیادہ اس وقت انویسٹمنٹ ہمیں نظر نہیں آئی ہے. لیکن یہ شاید یہ جو رجحان ہے یہ ابھی کچھ دیر چلتا رہے گا, کیونکہ جیسے جیسے ہماری انٹرنل پولیٹکس چلتی ہے اسی طریقے سے اس کا بھی ہماری اسٹاک ایکسچینج کی اسپیکولیشن کا اس کے ساتھ بھی تعلق ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تبدیلی ہوتی ہے. ٹھیک, اچھا سر اینڈ میں کاٹن کے حوالے سے بتائے گا, یہ بھی بات ہے کہ خبریں اس حوالے سے سامنے آ رہی ہیں. ہاں دیکھیں نا, لاسٹ ٹائم بھی ہماری چونکہ پیداوار کاٹن کی کم ہوئی تو ہمیں انڈیا سے امپورٹ کرنا پڑا. اس دفعہ جو ہے وہ کاٹن ہماری پوری ڈیمانڈ تو نہیں ہے لیکن اچھی خاصی ڈیمانڈ پوری کر سکتی ہے. تو اس کی پرائس بھی اچھی جا رہی ہے ہمارے سامنے مارکیٹ پر, آپ کو نظر آ رہا ہوگا جو پرائس ہے اس وقت کوٹ ہو رہی ہے. تو یہ اچھی پرائس جا رہی ہے کاٹن کی پرائس اور یہ سٹیبل ہے. اب اس کے اوپر دو تین رائے پائی جاتی ہیں. جو تو ہم کہتے ہیں جی کوالٹی ہمیں چاہیے تو وہ شاید چاہتے ہیں کہ ہم انڈیا سے امپورٹ کر لیا کریں. اب انڈیا سے جب امپورٹ کرنا ہے تو اس کے اوپر کوارنٹائن ایک ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے, تو انہوں نے اس کے اوپر کہا کہ اس کے اوپر پیسٹ ہے تو اس کے اوپر ہم یعنی وہ اتنی زیادہ ابھی اس کی کلیئرنس نہیں ہو رہی ہے. وہ شاید وہ آپ اگر انفیکٹڈ کراپ لے کر اندر آ جائیں گے تو ظاہر ہے کہ آپ کی جو اپنی کراپ ہے اس پر بھی وہ ڈیزیز آ جاتی ہے, تو اس کو کنٹرول کرنے کے لیے. دوسری بات یہ ہے کہ جو گرور ہیں جو جنرز ہیں وہ کہتے ہیں کہ اگر یہ باقی انڈسٹری والے کہتے ہیں کہ ہمیں پروٹیکٹ کیا جائے تو ہمیں پروٹیکشن دی جائے اور ان کو پروٹیکشن دی بھی جاتی ہے تو کاٹن کو کیوں نہیں دی جاتی. درست, اگر آپ نے ایک پرنسپل لگانا ہے تو یہ تو نہیں ہو سکتا کہ یو ہیو دا کیک ایز ویل ایز ایٹ. اگر آپ نے اپنے کیک کو کھانا ہے تو آپ کیک تو نہیں رہے گا کیونکہ آپ کھا لیں گے. آپ یہی چاہتے ہیں کہ کیک بھی رہے اور کھاتے بھی رہیں. تو اس طریقے سے ایک ہی اس کا میں تو ذاتی طور پر سمجھتا ہوں کہ اگر کوالٹی اچھی نہیں ہے تو یہ ان کی سپلائی چینز ہے. ہمارے جو اسپنرس ہوتے ہیں بلینس کا کاروبار کرتے ہیں, تو اور ویلیو ایڈڈ آر جو ہمارے سیکٹر ہے وہ بھی ابھی رپورٹ ہوا ہے کہ ان کی تھوڑی سی گروتھ آئی ہے ایکسپورٹس کے اندر. تو وہ سپلائی چینز کو خود فائنینس کریں تاکہ وہ کوالٹی میں آپ دیکھیں نا, شوگر کینز کی کئی ایسی فیکٹریز ہوتی ہیں جو شوگر گروورز کو خود فرٹیلائزر دیتی ہیں تاکہ وہ ان کے پاس اتنی سخت نہیں ہوتی ہے کہ وہ چیزیں خرید سکے, تو ان کو خود اچھی کوالٹی کے بیج لے کر دے دے اور خود ان کی کوالٹی مانیٹر کرتا رہے وہاں پر بیٹھ کر. ٹھیک ٹھیک, سر کوئی اچھی خبریں بھی ہیں نیپرا اور یہ ہماری جو خاص طور پہ انرجی سیکٹر پاور سیکٹر والے سے کچھ بتائیے؟ ہاں, یہ پہلی دفعہ ہوا ہے کہ جو ہماری ڈسکوز ہیں انہوں نے کہا جی ہم نے جو ہماری لاگت آتی ہے بجلی پیدا کرنے پر اور جو ہم نے صارفین سے ریکور کیا ہے وہ زیادہ ریکور کر لیا ہے اور جو ہماری لاگت آتی ہے وہ کم ہے.
तो इस तरीके से उन्होंने ये रिकमेंड किया कि 2 रुपये 65 पैसे का रिफ़ंड कर दिया जाए जो कि सार्फिन है जिन्होंने ये बिल दिया है। तो ये अच्छी खबर है, अगर आपने बिल अक्टूबर का दिया तो वो आपको वापस हो जाएगा, ये नेप्रा ने इसकी अप्रूवल दे दी है। और इसके अलावा अब दूसरी बात यह है कि सिंध गवर्नमेंट का शोर मचा हुआ था कि आपने ये गैस के ऊपर जो कदगन लगाई हुई है, तो उन्होंने कहा कि ठीक है हम आपके जो अपने चार्जेस लेने, यानी गैस चूँकि सिंध से ज़्यादा पैदा होती है, फिर बलूचिस्तान से और फिर केपी में, तो उन्होंने कहा कि ठीक है हम आपके जो पैसे हैं बिजली के मद में आपसे लेने हैं तो वो एडजस्ट कर लेते हैं और डिविजिबल पूल में जाते हैं। तो इसके साथ उन्होंने अपने जो प्राइस है पर यूनिट वो 600 रुपये से कम करके 400 रुपये कर दी। इसमें सनतों को भी मिलेगी और फर्टिलाइज़र को भी मिलेगी, लेकिन इस ये चूँकि ECC का फैसला है कल ही हुआ है तो इसमें अभी तक ये नहीं पता कि ये क्या, ये जो हमारे कैप्टिव पावर यूनिट में इस्तेमाल होती है यानी बिजली पैदा करते हैं कई सनतें हमारी टेक्सटाइल में, तो वो उनको भी फ़ायदा होगा या नहीं होगा। दूसरी बात ये है कि जो रीगैसीफाइड LNG हमने इतनी इंपोर्ट कर रहे हैं, 240 जहाज़ और आ रहे हैं, तो जिन लोगों ने उस पर स्विच ओवर किया है क्या उसकी प्राइसेस में भी कमी होगी या नहीं होगी, इस पर लोगों को इंतज़ार है कि ये नोटिफिकेशन अगर ये करते हैं तो जो गैस से स्विच ओवर करके उधर गए हैं उनको अब महंगी पड़ रही है, वो कैसे कम्पिटिटिव होने जाएंगे। चलें दुरुस्त होती बढ़ने जा रहे हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, कुछ मजीद अहम खबरें भी होंगी, कुछ मेहमान भी होंगे जो कि प्रोग्राम में ज्वाइन करेंगे, आप हमारे साथ रहेगा। ब्रेक के बाद खुश आमदी खबर नौजात, अब प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। शुक्र साहब, प्रॉपर्टी के हवाले से हमने आज कुछ प्रोग्राम में डिस्कशन करनी है, बहुत सारी क्यूरीज भी हैं, सवालात भी हैं, खासतौर पर ये गुज़िश्ता जो वक्त गुजरा है पिछले 2-3 माह का, उसमें बहुत सारी अप्स एंड डाउन भी चल रही हैं और अपसेट भी चल रही है, क्या मामला आते हैं? अच्छा, इसमें इशू ये है कि जो गवर्नमेंट एक स्टेप जो टैक्सेस के बारे में एक स्टेप आगे लेती है तो 2 स्टेप पीछे ले लेती है। इस ये जो पॉलिसी है इसके ऊपर बड़ी कंसिस्टेंटली ये गवर्नमेंट और FBR चल रहे हैं। इन्होंने जब बजट ऐलान किया तो इन्होंने स्टेट बैंक को कहा कि वो अब वैल्यूएशन किया करेंगे। आपको पता है कि जो प्रॉपर्टी की जो प्राइस होती है वो DC रेट पर यानी डिप्टी कमिश्नर जो अनाउंस करता था उसी के ऊपर होते थे, अगर वो 50,000 का है तो वो रजिस्ट्री 5 लाख या 3 लाख रुपए पर हो जाती थी। तो इन्होंने कहा कि नहीं, ये स्टेट बैंक अब किया करेगा, इसकी वैल्यूएशन कर दिया करेगा, और उन्होंने इसके ऊपर प्रोसीजर भी अनाउंस कर दिया और शुरू भी कर दिया काम। फिर प्रॉपर्टी वालों ने शोर मचाया तो FBR को ये इख्तियार दे दिया गया कि DC रेट जो भी मुकर्रर करेगा अगर आप समझते हैं कि वो सही नहीं है तो उसमें आप उसमें असेसमेंट कर सकते हैं अपनी फेयर प्राइस के ऊपर। लेकिन इसके बावजूद भी वो प्रॉपर्टी में जो है ये कहते हैं स्लंप है, वो स्लंप आता गया और कहा गया कि यहाँ पर प्रॉपर्टी में कोई कारोबार नहीं हो रहा, तो अब ये एक तीसरी अब MNST आ रही है। बेसिकली तो कह रहे हैं कि हम इसमें ये स्टैंडिंग कमेटी की जो नेशनल असम्बली की स्टैंडिंग कमेटी है उन्होंने एक अमेंडमेंट जो फाइनेंस इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस है उसमें इंट्रोड्यूस कर दिया है। इसकी वजूहत क्या है ये हम आबिश सुलारी साहब, सर बिल्कुल हमारे साथ मौजूद हैं, आप जो हैं आपको साथ साथ इनसे भी गुफ्तगू भी तो होगी, सस्टेनेबल ग्रोथ के हेड हैं, थिंक टैंक भी हैं। आबिश साहब बहुत शुक्रिया आपका कीमती वक्त का। सर कैसे हैं आप? जी शुक्रिया, आई एम फाइन थैंक यू। जी ये जो सुलारी साहब इन्होंने अब इंट्रोड्यूस किया, स्टैंडिंग कमेटी ने ऑफ द नेशनल असम्बली में एक बिल इंट्रोड्यूस किया फॉर द अमेंडमेंट ऑर्डिनेंस 2016 में, वो वैल्यूएशन में कर दिया, तो इसकी क्या ज़रूरत पड़ी थी जो प्रॉपर्टी की रिवैल्यूएशन के लिए अब इन्होंने किया? देखिए बेसिकली जो प्रॉब्लम चल रही है वो ये है कि इवन इस बिल के बाद भी शायद पूरी तरह से मसला जो है वो हल नहीं हो पाएगा, क्योंकि एक तो ये आ गया कि जो इन्वेस्टर्स थे प्रॉपर्टी में जो बूम हम देख रहे थे पिछले कुछ अरसे से, वो बेसिकली इस वजह से था कि पाकिस्तान में एनर्जी का क्राइसिस आ जाने की वजह से कोई और कोई फिजिबल इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिल रही थी जहाँ के इन्वेस्टर जो है वो इन्वेस्ट कर पाता, और इस वजह से सारी की सारी इन्वेस्टमेंट जो है वो प्रॉपर्टी में हो रही थी। जो ही उसमें 3 साल का जो होल्डिंग पीरियड है टैक्सेशन के हवाले से जब वो उसमें नज़र आया तो इन्वेस्टर जो है वो आहिस्ता आहिस्ता उससे पीछे हटना शुरू हो गया। इसके 2 जो नुकसान थे वो अभी तक सामने आए थे जुलाई से लेकर अब तक जब तक के
یہ سلسلہ جب سے شروع ہوا ہے. ایک تو یہ نقصان اس کا سامنے آیا کہ جو اس وقت ٹیکسیشن جو مقرر کی گئی ہے وہ عموماً بائر کو دینا پڑ رہی ہے, تو سیلر جو ہے سیلر چونکہ وہ ریسیونگ اینڈ پہ نہیں ہے, بائر کی ضرورت ہے کہ وہ بائی کرے, تو جو آپ کا جینوئن بائر ہے ایک تو اس کو سارا ٹیکس جو ہے وہ دینا پڑ رہا ہے. دوسرا جو اس میں یہ ہوا کہ ایون جو ڈی سی ریٹ جس پہ ویلیویشن کی جا رہی ہے وہ ابھی بھی مارکیٹ ریٹ سے بہت کم ہے. جیسے کہ جو لاہور کی پراپرٹی ہے اگر آپ دیکھیں تو وہ کراچی کی پراپرٹی سے سستی ہے, تو یہ جس کا جہاں پہ داؤ چلا اس نے اس حساب سے اپنے اپنے ریٹس جو ہے وہ مقرر کروا لیے مختلف ایریاز میں اور مختلف زونز میں. لیکن اگر آپ شہروں میں ایوریج دیکھیں تو آپ کو لاہور اور اسلام آباد کی پراپرٹی کراچی کی پراپرٹی سے وہ جو ہے سستی نظر آتی ہے, سوری لاہور جو ہے وہ. تو یہ سارے جو آسپیکٹ تھے. اس کے بعد یہ ہونا شروع ہوا کہ اگر آپ پراپرٹی آج خریدنے جاتے ہیں تو آپ سے کہیں گے جی کہ جو ڈی سی ریٹ ہے اگر 2 کروڑ ہے تو وہ کہیں گے جی 2 کروڑ کی ڈیل ہوگی اور 2 کروڑ آپ کو کیش میں دینا پڑے گا. یعنی وہ چیز اب بھی 4 کروڑ ہی کی بک رہی ہے, لیکن اس میں صرف فرق یہ آیا ہے کہ پہلے اس کا ریٹ جو تھا اگر وہ 1 کروڑ لکھایا جاتا تھا تو اب وہ 2 کروڑ لکھایا جا رہا ہے, اس کے ساتھ 2 کروڑ اب کیش میں مانگا جا رہا ہے. تو چیزیں اسٹریم لائن ہوتے ہوں گی. اس میں ڈیفینیٹلی ریئل اسٹیٹ جو ڈیل کرتے ہیں انہوں نے کنسرنز اپنے شو کیے, اس میں جینوئن بائرز نے شو کیے. یقیناً ہمارے پاس ریئل اسٹیٹ مافیا بہت پاورفل ہے اور 2-3 گروپ ایسے ہیں جو کہ پوری حکومت خرید بھی سکتے ہیں اور حکومت گرا بھی سکتے ہیں. تو جو ویسٹڈ انٹرسٹ ہے اس کو تو آپ رول آؤٹ نہیں کر سکتے. اس میں اصل چیز یہ ہے کہ جب تک آپ ہاؤسنگ کے لیے کوئی سستا مارگیج یا کوئی اسلامک مداربہ یا کچھ اس طرح کی چیز انٹروڈیوس نہیں کرائیں گے, ایک عام شہری جو ہے وہ ابھی بھی گھر بنانے کا نہیں سوچ پاتا, امینڈمنٹ ہو یا نہ ہو. دیکھیے جب آپ کو گھر بنانے کے لیے کمرشل انٹرسٹ پہ لون لینا پڑے گا, پوری دنیا میں آپ دیکھ لیں جو گھروں کے لیے لونز ہوتے ہیں وہ تقریباً آپ کے 4% 5% پہ لون ہوتے ہیں. یہاں پہ جب آپ 15% اے آر آر پہ اور 20% اے آر آر پہ لون جو ہے وہ دے رہے ہوں گے تو اس پہ تو گھر بنانے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, اور وہ بھی اتنے بڑے کولیٹرل کے ساتھ. دوسری چیز یہ ہے کہ جب تک پاکستان میں ہم لیٹرل ایکسپینشن سے ورٹیکل ایکسپینشن کی طرف نہیں جاتے, دیکھیں زمین کی ایک لمٹ ہے, پاکستان کی باؤنڈری جتنی ہے اتنی ہی رہے گی, آبادی بڑھتی جائے گی, تو اگر آپ اس کو لیٹرل ایکسپینڈ کریں گے بڑے بڑے گھروں کی طرف جائیں گے تو زمین کم ہوتی جائے گی, یا تو ہمارے پاس زرعی رقبہ ختم ہو جائے گا یا کمرشل رقبہ ختم ہو جائے گا. ہمیں اوپر کی طرف جانا ہے, پوری دنیا جو ہے وہاں پہ اوپر کی طرف جایا جا رہا ہے. ہمارے یہاں چونکہ بلڈنگ بائی لاز پہ عمل نہیں ہوتا, ایک مارگلا ٹاور کی ٹریجڈی ہو گئی ارتھ کویکس کے آنے سے, اپارٹمنٹس کا جو کلچر تھا وہ مزید ڈسکریج ہو گیا سوائے کراچی کے, یا اب تھوڑا سا اسلام آباد اور لاہور میں اس کا ٹرینڈ آنا شروع ہوا ہے, اسلام آباد میں زیادہ ہے لاہور میں ابھی بھی کم ہے. تو آپ کے پاس سارا کا سارا جو اس وقت آبادی ہے وہ لیٹرلی ایکسپینڈ کر رہی ہے, اور لیٹرلی ایکسپینڈ کرنے سے عام آدمی کو کبھی بھی زمین نہیں ملے گی. اچھا یہ جو بحران ہوگا جبکہ آپ کے پاس بحران ہے جو پراپرٹی میں, یہ صرف پاکستان میں نہیں ہے, دبئی میں بھی اس وقت بحران ہے, یہ جنرلی گلوبل فینومینا ہے کہ اس وقت جو کموڈٹی پرائسز ہیں اس میں بھی ڈپریشن ہے, کم پرائسز پر جا رہا ہے. تو یہ شاید یہ وجہ نہیں ہے کہ بھئی ہم نے اس کے اوپر ایویلیویشن کی, ابھی تو اس پر عمل درآمد بھی نہیں, اور ڈی سی ریٹ ابھی بھی کم ہے, پھر بھی نہیں خرید رہے. بیسیکلی لوگوں نے شاید بہت زیادہ سے پلاٹ لے کر رکھے ہوئے ہیں اور وہ سوچ رہے ہیں کہ کب ہم ان کو بیچیں. جب جن کے پاس ہولڈنگ پاور ہے وہ تو ظاہر ہے اس کو ہولڈ کیے رکھیں گے, اور پروفٹ تبھی آتا ہے جب آپ کے پاس ہولڈنگ پاور ہوتی ہے. جس بیچارے کے پاس اس کو 2 مہینے یا 4 مہینے سے زیادہ ہولڈ کرنے کی استطاعت نہیں ہے وہ تو انویسٹمنٹ کر ہی نہیں سکتا ہے. تو یقینی طور پہ لوگوں نے ہولڈ کیا ہے, اور اس کی ایک دوسری وجہ یہ بھی ہوئی ہے اگر آپ دیکھیں گلوبلی اگر آپ بات کریں تو آپ کو دیکھنا پڑے گا کہ اس وقت سونے میں گولڈ میں انویسٹمنٹ جو ہے وہ زیادہ جا رہی ہے, اور جب بھی یہ تیل کی قیمتیں انپرڈکٹیبل ہوتی ہیں, پراپرٹی کی قیمتیں انپرڈکٹیبل ہوتی ہیں, تو تیسری آپشن جو لوگوں کے پاس ہوتی ہے وہ گولڈ ہوتی ہے. اور چونکہ ڈالر کی اس وقت قدر میں اضافہ ہو رہا ہے تو آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ اس وقت مارکیٹ سے اوپن مارکیٹ سے لوگ جو ہیں وہ ڈالرز بھی اکٹھے کر رہے ہیں. جو جب پاؤنڈ گرا اور ڈالر جو ہے وہ بہتر ہونا شروع ہوا, پراپرٹی کے ریٹس جو تھے ان میں تھوڑا سا سلم آیا, تو ایک دم سے ڈالر کی ڈیمانڈ جو ہے بڑی, اور یہی وجہ ہے کہ ڈیمانڈ بڑھنے کی وجہ سے بھی ڈالر کی جو قدر ہے اس وقت اوپن مارکیٹ میں وہ تو اس کی سلائی سب ایک وجہ ہے. وجہ یہ بھی ہے نا کہ جو اسٹاک ایکسچینج ہے امریکہ کی وہ بوم کی طرف جا رہی ہے, 19,000 پوائنٹس کو انہوں نے کراس کیا, یعنی یہ فرسٹ ٹائم ہوا ہے 30 سال کے قریب کے 19,000 پوائنٹ انہوں نے بریچ کیے. شفقت صاحب اور عابد صاحب بہت معذرت کرتا کلامی کی, معذرت چاہتا ہوں, ایک بریک کی جانب ہمیں بڑھنا ہے, بریک ڈیو ہے, بریک کے بعد واپس آئیں گے فوراً سے اور اس گفتگو سلسلے کو یہیں سے آگے بڑھائیں گے.
ویلکم بیک جی خواتین و حضرات، اب پروگرام میں ہم کچھ بات کرنے جا رہے ہیں ایک اور نئے ٹاپک کے حوالے سے۔ شفقت صاحب، پراپرٹی کے حوالے سے تو خیر پہلے بات چیت ہو چکی بھی، لیکن ایک اور بڑا اہم مسئلہ ہے جس پہ سبھی لوگ جو ہیں، عام آدمی تو خیر حسرت ہی کر سکتا ہے، لیکن یقینی طور پہ نالج ہونا اور بات چیت ہونا بڑا لازمی ہے۔ وزراء کی تنخواہوں کا جو اضافے کا جو معاملہ ہے، سر یہ کیا ہے؟ اس پہ معاملے کو لے کے جب بل منظور کروایا گیا، بہت سارے بیانات بھی آئے، بہت سارے وزراء کو ہم نے دیکھا بھی، انہوں نے یہ بھی بیان دیے کہ جو تنخواہیں ہیں وہ ان کے عہدے کے لحاظ سے اور اس کا بالکل کم ہیں وغیرہ وغیرہ، بہت ساری ساری باتیں ہوئیں۔ لیکن سر یہ ضرورت محسوس کیوں ہوتی ہے؟ اگر کمپیریزن کیا جائے تو یہ پوری دنیا میں وزراء کا جو تنخواہیں ہیں ان کا لیول، اور پاکستان میں جو وزراء کی جو ہماری مراعات ہیں، جتنی تنخواہیں وہ لے رہے ہیں، کیا وہ برابر ہے؟ اچھا حسن صاحب، مجھے یہ بتائیں کہ آپ بیچارے غریب غربا وزیروں کی طرف کیوں، آپ کو کیا مسئلہ ہے؟ ویسے بس انہیں اتنے پیسے وہ لگا کر آتے ہیں، کروڑوں روپے کی انویسٹمنٹ کرتے ہیں وہ بیچارے، پھر جا کر پیسے اتنی لابی کرتے ہیں، پھر وزیر بنتے ہیں، اب ان کی تنخواہ میں اضافہ کر دیا تو کیا ہے 2 لاکھ روپیہ، اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ سر دیکھیے، چلے ٹھیک ہے، یہاں تک تو بالکل درست ہے، لیکن سر وہ لوگ جو کہ محنت مزدوری کر کے ملک کو چلا رہے ہیں، میرے ملک کا وہ ایک عام سا شخص جو کہ کسی دفتر میں کہیں پہ صفائی بھی کرتا ہے، کیا وزراء کی اتنی ہمت ہے؟ اچھا ویسے حسن صاحب، یہ آپ کو پتا ہے کہ یہ ان کا، اس گورنمنٹ کا ایک فگر استعمال کرتے ہیں 24/7، کہ ہم 7 دن 24 گھنٹے میں کام کرتا ہے۔ یہ ہو سکتا ہے کہ یہ 24/7 ہو، یہ مجھے نہیں پتا، کیونکہ سلیش لگا ہوتا ہے کہ وی ورک 24/7۔ بات یہ ہے کہ یہ جو بیسیکلی بات ہے کہ تنخواہ تو بڑھنی چاہیے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن اگر ہم یہ سوچیں کہ بھئی کیا جتنے پیسے خرچ کر کے یہ لوگ آتے ہیں تو یہ غریب لوگ ہیں یا مڈل کلاس کے لوگ ہیں؟ اگر تو یہ بات ہو کہ مڈل کلاس کے لوگ آتے ہیں، شاید کسی ایک جو دو ہماری پارٹیز ہیں جو روایتی طور پر یہاں پر اقتدار میں رہی ہیں، اس میں تو مڈل کلاس تو بندہ آ ہی نہیں سکتا ویسے، درست ٹھیک ہے نا؟ باقی جو پارٹیز ہیں جن کے مختلف پاکٹس ہیں، ان میں تو ہم شاید سمجھتے ہیں کہ مڈل کلاس آ سکتا ہے، لیکن ادروائز تو مڈل کلاس آ ہی نہیں سکتا۔ 1 کروڑ 2 کروڑ روپیہ وہ لگا دیتے ہیں، 15 لاکھ تو اپنا الیکشن کمیشن آف پاکستان نے خرچہ مقرر کیا ہوا ہے کہ 15 لاکھ روپے آپ لگا سکتے ہیں۔ اب مجھے نہیں پتا کہ جب، یعنی اگر آپ باہر میں جائیں، انڈیا میں ساتھ جائیں، تو وہاں پر کوئی پیسہ الیکشن کمپین میں ایسے خرچ نہیں ہوتا۔ یو ایس اے میں جو ووٹر ہوتا ہے وہی آپ کو ڈونیشن دیتا ہے، یعنی ووٹ بھی دیتا ہے، اور پھر چونکہ وہ کام کرتے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف سے عمران اسماعیل صاحب بھی ہمارے ساتھ گفتگو کریں گے۔ عمران اسماعیل صاحب جی، آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ جو ابھی سیلری کو انکریز کیا ہے، یہ پی ٹی آئی تو بیسیکلی بات سنتے تھے کہ یہ ایک نئی پارٹی ہے، یہ مڈل کلاس لوگوں کی پارٹی ہے، تو انہوں نے بھی آواز نہیں اٹھائی، انہوں نے بھی اس میں کہہ دیا کہ ٹھیک ہے جی۔ پہلے ایم این ایز کی تنخواہ 2016 کے بجٹ میں بڑھی، اب وزراء کی تنخواہ بڑھ گئی، تو آپ اس کے بارے میں کیا ٹیک ہے جی؟ دیکھیں، یہ جو سیلریز ہیں نا، یہ تو اس کا عشر عشیر بھی نہیں ہے جو خرچہ اصل میں ہوتا ہے، یعنی جو پرکس اینڈ پریویلیجز جو یہ انجوائے کرتے ہیں اس کے نزدیک یہ کچھ بھی نہیں ہے۔ نہیں، اس معمولی سے، اچھا اسماعیل صاحب ذرا معذرت کرتا ہوں، یہ بتائیے گا یہ خرچہ ہوتا ہے، یہ عام ایم این ایز کی بات کر رہے ہیں یا یہ خاص کسی قسم ایم این ایز یا منسٹرز کی بات کر رہے ہیں آپ؟ نہیں نہیں، میں تو حکومتی ایم این ایز اور ان کی بات کر رہا ہوں، جو چاہے سندھ میں ہوں یا ایم پی ایز ہوں یا ہمارے کے پی کے ایم پی ایز ہوں یا جہاں پہ بھی حکومت ہے نا، میں ان کی بات کر رہا ہوں کہ جہاں پہ یہ ان کو فنڈ دیے جاتے ہیں، اس فنڈ کے جو جائز اور ناجائز استعمالات ہوتے ہیں وہ جب ہم اس کو دیکھنے بیٹھتے ہیں تو یہ تو اس کے سامنے کچھ بھی نہیں ہے، یہ تو آئی واش ہے اس کے سامنے، کہ جو یہاں سے پیسہ غائب ہوتا ہے یا پھر جو پرسن پرولیج کی صورت میں لیا جاتا ہے کہ جی بس وزراء جو ہیں وہ ٹریول کر رہے ہیں، وہ پرائیویٹ انہوں نے پلین لیا ہے، پھر اس کے بعد وہ گاڑیاں رینٹ ہوتی ہیں جب پاکستان سے باہر کے ان کی ٹرپس آتے ہیں، تو لیموزین رینٹ ہوتی ہیں۔ یعنی مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ نواز شریف صاحب کے پچھلے دور میں یہ ایڈ لینے گئے تھے امریکہ۔ مجھے یہ بتائیے گا کہ جہاں پرائم منسٹر 1 یا 2 دفعہ سال میں آتا ہو، وہ بھی عید کے چاند کی طرح، تو وہاں پر عام ایم این ایز پر کیا مورل پریشر ہوگا یا منسٹرز پر کیا مورل پریشر ہوگا؟ یہ یقیناً نہیں ہوگا، اور یہ میرا خیال ہے کہ یہ ایک ایسا ٹرینڈ ہے جس کو ہمیں ڈسکریج کرنا چاہیے، اور نہ صرف حوصلہ شکنی بلکہ اس کو پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہیے۔ جب تک آپ رول ماڈل خود نہیں بنیں گے، نہ صرف پرائم منسٹر بلکہ سوائے اس کے کہ لیڈر آف اپوزیشن جو ہیں وہ اس وقت آ رہے ہیں، دوسرے جو ایک مین اسٹریم اپوزیشن پارٹی ہے اس کے لیڈر بھی نہیں آتے ہیں، پرائم منسٹر بھی نہیں آتے ہیں، تو یہ ساری چیزیں جو ہے، یہ باقی جو اراکین منتخب ہو کے آتے ہیں ان پارٹیز سے،
यकीनी तौर पे उनको डिस्करेज भी करती हैं, जब उनको पता हो कि उनका लीडर ईवान में है तो सबके सब ईवान में होंगे, भले वो अपने काम करवाने के लिए क्यों ना आ रहे हो, लेकिन जब उनको पता है कि लीडर ईवान में नहीं आता तो वो भी नहीं आएंगे। और अगेन ये जो टैक्स पेयर्स हैं उन पर एक अननेसेसरी बोझ पड़ रहा है इससे, और ये एक ऐसी चीज़ है जिसको कि हाईलाइट भी किया जाना चाहिए और इसको पॉइंट आउट भी किया जाना चाहिए। दुरुस्त अब सब ब्रेक है सब, एक ब्रेक जो है वो मैंने जाना फोन साथ, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, कुछ मजीद गुफ्तगू करेंगे प्रोग्राम में, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक जी शुक्र साहब, एक और बड़ा हम मौजू आजकल जो कि काफ़ी गुफ्तगू भी होती रही और खास तौर पर हमारे वहाँ बड़े तंग भी हुए कुछ रोज़, ये DTH क्या है, एक केबल ऑपरेटर्स हमारे जो हैं उनकी जानब और पैमरा में काफ़ी तकरार भी चलती रही, खबरें ये भी हैं कि कुछ मुदाखलत हुई जिसके बाद जाकर सुलह सफाई भी हुई है। हसन साहब अच्छा बात यह है कि मैं आपका प्रोग्राम बड़े गौर से देख रहा था, तो आपने पार्लिमानी जो सेक्रेटरी हैं बोथरा साहब उनको लिया और उनसे आपने ये सवाल किया कि DTH क्या होता है, तो उन्होंने कहा कि DTH अपनाने से हम दुनिया की तरक्की पजीर ममालिक की सफ में शामिल हो गए। अब एक तरफ तो डार साहब कहते हैं कि हम इमर्जिंग मार्केट हैं, हमें ब्लूमबर्ग को देखें, मूडीज को देखें, और दूसरी तरफ मिनिस्टर कहते हैं कि एक अभी हम शामिल हुए हैं जो तरक्की कर रहे हैं लोग। मेरा ख्याल है कि ये जो MNS साहब हैं इन्होंने ये बात की ये मजाक में नहीं ली, ये असल में एक्चुअल बात भी यही है कि हम वो जो आप नज़र आता है आपको क्वाको बैंक कुछ वो नज़र आते हैं कुछ, तो बात यही है कि ये तरक्की की तरफ शायद अभी हम एक कदम ले रहे हैं। ये एक टेक्नोलॉजी है बेसिकली, अगर आप वो मेले ठेलों में जाएँ ना तो वहाँ पर वो एक कैमरे वाला बैठा होता है तो वो कहता है जी 5 रुपये दे तो तू जो मर्जी देख, तो वो ऐसी बात है डीटे तो ये डायरेक्ट होम है, ये बेसिकली टेक्नोलॉजी है, दुनिया में आप बाहर जाएं तो वो भी वहाँ भी ऐसे होती है। इंडिया के अंदर भी 2013 से उन्होंने कहा हुआ है, 2015 तक उन्होंने टाइम दिया, 2016 उन्होंने DTH का नाम कुछ और रखा हुआ है, वहाँ पर भी वही है, एक बॉक्स है आपने लेना है, कैंपेन्स भी होती रही ये होती रही है। तो ये डायरेक्ट होम टेक्नोलॉजी है, इसमें ये कहा जाता है कि भाई ये बेहतर आपको तस्वीर नज़र आएगी, इस पर लोड शेडिंग का कोई इफेक्ट नहीं होगा, आप जो मर्जी जो आपका दिल है वो आप चैनल देखें। सवाल ये उठता है कि चलें आप या मैं जो है वो तो शायद कोई भी चैनल पैसे देकर ख़रीद सकते हैं, लेकिन अगर मसलन हमारे जो जैसे कैमरामैन हैं या हमारे क्रू हैं और ये जो चाय हमें पिलाते हैं इनको हम देखें, तो इनके घर वालों ने अगर देखना होगा तो ये कैसे पैसे देकर दे, यानी एक उनके से पास उनको एक पास एक ही तफरी है वो कि TV देख लेते हैं, 10-15 बंदों ने पैसे मिलाकर एक छोटा सा TV लिया होता है। अब मुझे ये बात नहीं पता कि ये DTH का जो जिन्होंने 12 बिलियन रुपये देकर 3 कंपनीज ने ख़रीदा है, तो ये वो उनका लयामल क्या होगा कि वो सिर्फ एक बॉक्स खरीदने से पैसे एक दफ़ा ख़रीद लो, या फिर आपको बार बार एक चैनल के लिए फिर पैसे दें फिर पैसे दें, तो एक एक बात है। दूसरी बात, हमारे यहाँ जो ऑप्टिक फाइबर जिन्होंने बिछाया हुआ है उन्होंने उस पर भी उन्होंने इन्वेस्टमेंट किया है, उन पर ये किस तरीके से इम्पेक्ट करें, सर ये सवाल आप कर सकते हैं। ख्वाजा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, आप CEO हैं नया चल के, जी हमारे साथ मौजूद हैं। ख्वाजा साहब अस्सलाम वालेकुम। जी जी वालेकुम अस्सलाम। मुझे ये बताइएगा कि ये जो आई है नई टेक्नोलॉजी डायरेक्ट होम, तो इससे जो आप लोगों ने इन्वेस्टमेंट की है फाइबर ऑप्टिक्स पर, इस पर आपको कैसे इम्पेक्ट करेगा ये? जी बहुत शुक्रिया। एक तो ये कि ये जो बिडिंग हुई है ये 4.9 बिलियन है और टैक्स डाल के तकरीबन 5.5 अरब रुपया बनता है, तो ये तीनों की जो टोटल जो पैसे इनको देने पड़ेंगे ये 16.5 अरब रुपए है। मैंने कहा मैं जरा सजेशन कर दूं। सही है, थैंक यू जी। अच्छा दूसरी बात ये है, देखें कोई भी टेक्नोलॉजी दूसरी टेक्नोलॉजी के खिलाफ नहीं होती, जैसे गाड़ियों की सेल का जीप की सेल या ट्रैक्टर की सेल के साथ कोई ताल्लुक नहीं। सही, हर बिजनेस की एक अपनी, हर चीज की एक अपनी डिमांड और उसकी एक मार्केट है, ठीक है ना जी। ये जो डायरेक्ट टू होम है ये हमारे बिजनेस से या इवन और भी जो अच्छे केबल ऑपरेटर्स हैं उनके बिजनेस से इसका कोई मनफी असर नहीं होगा, बल्कि मैं समझता हूँ पाकिस्तान में इसकी वजह से जो अच्छे चैनल्स हैं
बाहर के जो पाकिस्तान इसलिए नहीं आते कि यहाँ पर मार्केट छोटी है और जो केबल ऑपरेटर्स हैं वो पैसे नहीं देते उनको। जैसे स्टार वाले जो थे वो पाकिस्तान में बंद कर गए, सात चैनल थे बड़े अच्छे, स्टार मूवी था, स्टार स्पोर्ट्स था और स्टार का एक वो ड्रामो का था, वो इसलिए बंद कर गए कि उनको पाकिस्तान से रेवेन्यू नहीं मिलता था, ठीक है ना जी। तो डीटीएच के आने से जो ये सैटेलाइट चैनल्स हैं, एक तो ये इनका तादाद बढ़ जाएगी जो पाकिस्तान में लैंडिंग राइट है। और देखें जो हमारे रिमोट एरियाज हैं, हमारा केपीके है, बलूचिस्तान है, वहां पर केबल वायबल ही नहीं है, वहां पर इतनी करोड़ों अरबों रुपए की इन्वेस्टमेंट करके इतने दूर दूर घर हैं और उनमें ये डायरेक्ट टू होम ही बिजनेस, उसी का बिजनेस केस बनता है। तो हमारे ख्याल में इससे नुकसान नहीं होगा एग्जिस्टिंग केबल ऑपरेटर्स को, हाँ उनको अपनी क्वालिटी ऑफ सर्विस और जो वो कंटेंट दिखा रहे हैं, जो जो वो फिल्में दिखा रहे हैं, जो वो थोड़ी इम्प्रूव करनी पड़ेगी। और ये थोड़ा एक्सपेंसिव भी है, ये जेन में रखिएगा कि जो डायरेक्ट टू होम है, एक तो आप देखें ना इसको लेने के लिए 5.5 अरब रुपया तो आपने वैसे दे दिया लाइसेंस लेने के लिए, और फिर इसका रिसीवर भी और डिश के साथ 8-10 हजार रुपए का वो 8 हजार का बिकेगा, तो ये गरीब आदमी तो इसके लिए थोड़ा जरा ये एक्सपेंसिव है। खाजा साहब, ये हमारे हमारे साथ ये केबल वाला फुरकान साहब भी आ गए हैं, तो ये इनसे भी जरा पूछते हैं जी, आपका ये जो डीटीएच आया है तो इससे आपके आपको कोई खदशात है जी? जी मुझे हमें खदशात सिर्फ इतने से हैं, हमने पहले भी ये बात 10 दफा कही है कि हमें इससे 11वीं दफा भी कह दें हमसे हमें इसका हेलो जी जी मैं सुन रहा हूँ जी आपकी बात जी। तो मैं कभी भी हमें ये बात नहीं कही है कि हम तो कहते हैं टेक्नोलॉजी का रास्ता नहीं रोका जा सकता, मगर हमसे एक बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट करा के अभी उस मामले उस मरहले से आप गुजरे नहीं, आप नई इन्वेस्टमेंट करवाने चल पड़े हैं। हम ये कहते हैं कि हमें डिजिटल के लिए मौका दिया जाए, हम डिजिटलाइजेशन पे पूरा उतर जाते हैं, उसके बाद हमारे पास उनसे लड़ने के लिए हथियार होगा, हमें भी तो लड़ाई का मौका दें कि हमने इस इंडस्ट्री को सींचा है, हमने अपना खून पसीना दिया है इसको, इसमें सिर्फ लाहौर में 70 कत्ल हुए हैं केबल के ऊपर, तो हमने इसको पता नहीं कहाँ से आके गुलदस्ता बनाया है। तो उस गुलदस्ते में अभी आपने उसमें मजीद अरबों रुपए की इन्वेस्टमेंट करने जा रहे थे, मगर आपने फौरी तौर पे हम पे कदगन लगाकर सिस्टम मुतारफ कराने चल पड़े हैं। तो भजन जहाँ पे 7-8 लाख खानदान का रोजगार व्यवस्था हो जाए, वहाँ पे आपको थोड़ा सा मामला को लेके चलना पड़ा। अच्छा, मतलब मुझे बताइएगा ना कि एक आदमी है, मसलन मैं ही हूँ, अगर मेरा दिल करता है कि मैं डीटीएच का बॉक्स लेना है वो ठीक है, अगर मेरा दिल करता है कि मैंने केबल्स वालों के साथ ही रहना है तो वो मेरी मर्जी होनी चाहिए, यानी मुझे भी ऑप्शन होगी, आप लोगों को भी, आप लोग यानी अभी इंडिया में ये 3 साल से लगातार वो कोशिश कर रहे हैं, अभी तक वहाँ पर 50% तक भी कामयाबी नहीं हुई और वहाँ पर केबल्स वाले चल रहे हैं, जबरदस्ती तो नहीं हो सकती ना किसी पर भी? नहीं नहीं नहीं, बात सुने, एक बॉक्स मेरे पास भी है, एक बॉक्स डीटीएच वालों के पास जी जी, ये तो कस्टमर की, किसका लेना चाहता है जिसका लेना चाहता है वो ले ले, हमें इससे कोई इतराज नहीं है, सही, हमें भी इतराज नहीं, मगर हम ये चाहते हैं कि हमें खेलने के लिए आप ग्राउंड से एक जैसा दें ना, लेवल प्ले फील्ड तो एक जैसी हो ना, नहीं आपको आप हमें हमें डिजिटलाइजेशन के मरले से गुजरे, हमें डिजिटल हो लेने दें, उसके बाद जब ये डिजिटल हो जाता है उसके बाद ये 100 दफा टेक्नोलॉजी ने रास्ता किसी ने नहीं आज तक रोका, हम भी कहते हैं कि हम नहीं रोकना चाहते हैं इसका रास्ता, मगर हम ये कहते हैं कि हमें सिर्फ अपने पैरों पे खड़ा तो हो लेने दिया जाए ना, असर तुम गुंचों पे जो बिन थिले मुरझा गए, आपने अभी हमें मौका ही कर दिया। अच्छा, ये तो खैर गवर्नमेंट की बात है, हम तो आपकी आपकी जो भी इन ओपिनियन है वो के हवाले, हाँ जी मैं गवर्नमेंट के हवाले जी जी, तो वो लोगों की भी शिकायत होती है जी, केबल्स कभी आती है कभी नहीं आती, कभी शिकायत करनी पड़ती है, तो अभी लोड शेडिंग होती है तो केबल फिर भी गायब हो जाती है, ये भी तो मसाइल है ना यहाँ पर जो डीटीएच से वो। ये बिल्कुल ये मसले यहाँ पे हम हमेशा से रहे हैं। मैं आपको एक छोटा सा बात बता दूँ कि हम RG6 से शुरू हुए, RG7, RG11, उसके बाद 1/2 इंची, 1/4 इंची, उसके बाद फाइबर ऑप्टिक पे आए हैं। ये जो पहले की शिकायतें थी और आज की शिकायतें, जमीन आसमान का फर्क आ चुका होगा। पहले हमारे पास काम नहीं खत्म होता था, अब हमारे लड़कों के पास काम होता नहीं है, क्योंकि ये जैसे जैसे मरला वाइज हमने इस इंडस्ट्री में इन्वेस्टमेंट की है, इस इंडस्ट्री को इस काबिल ले गए हैं, तब पाकिस्तान वो मुल्क है कि जहाँ पे सबसे कम वक्त में हमने फाइबर ऑप्टिक सिस्टम को यहाँ मुतारफ करा दिया था, जबकि अभी अमेरिका में पूरी तरह नहीं आया था, तो हमने उससे पहले यहाँ से फाइबर ऑप्टिक डाली है, हमने सिर्फ कस्टमर की शिकायत को मद्देनजर रखते हुए ये काम करते हुए आ रहे हैं।
फिर हमने अपने यूपीएस वाला सिस्टम किया, आपने पावर हाउसेस को बेहतर किया है ताकि लोगों को लोड शेडिंग के अंदर जो है केबल की जो नशरियात है अब बड़े शहरों में ये जो है ना कम अज कम होती चली गई। अच्छा मालिक साहब, ये फाइबर ऑप्टिक्स वालों को तो इशू कोई नहीं, वो कहता है कोई बात नहीं, वो भी जो हमें देखना चाहेगा वो हमसे देखता रहेगा, जो डीटीएच को देखता रहेगा उनको तो कोई इशू नहीं, वो कहते हैं हम भी चलते रहेंगे वो भी चलते रहे, इसमें क्या मसला है? जी हम बिल्कुल चलते रहेंगे, हम भी फाइबर ऑप्टिक में हैं, मगर हम ये सब ये कहना चाह रहा हूँ कि हमें डिजिटलाइजेशन का पूरा कर लेने दीजिए उस मरहले को, हमें आवाम तक अपना बॉक्स लेके जाने दीजिएगा, उसके बाद आप ले आइए फिर जिसको वो देखना चाहे, हमें तो किसी का इतराज नहीं हो सकता ना, हम किसी को जबरदस्ती तो नहीं दे सकते, लड़के तो नहीं दे सकते। देखा जैसा अगर आपने कंक्लूड करना हो जी, जी मैं ये कह सकता, मैं देखिए मैं आर्गुमेंट बहस नहीं करता, फुरकान साहब का अपना एक व्यू पॉइंट है। जी जी मैं ये समझता हूँ कि पेमरा पिछले 2-3 साल से तमाम ऑपरेटर्स को कई मीटिंग कर चुकी है और कह रही है कि आप डिजिटल करें, और हम उनको प्रपोजल भी देते रहे, और मैं बहुत सारी मीटिंगों में रहा जिसमें और केबल ऑपरेटर भी थे। हमने 2004 में शुरू किया था, हमने 2005 में डिजिटल सर्विस शुरू कर दी, ठीक है ना जी। ठीक है वो एक इन्वेस्टमेंट थी, पैसे नहीं, हमें उसके कोई खास फायदा नहीं होता था, लेकिन हमने डिजिटल कर दिया था अपने आप। अब देखिए चार साल से तो मैंने भी डिजिटल किया हुआ है, 5 साल से जी, असल मामला ये नहीं, 2010 से मैंने भी किया हुआ है। पेमरा ने कई सालों से डेडलाइन दी हुई है, और आखिरी डेडलाइन जो थी वो गलबन पिछले साल थी, आपको फुरकान साहब आपको भी पता होगा, और इस साल 30 सितंबर थी जी, वो भी गुजर गई। तो मेरा मतलब टाइम तो अभी भी डीटीएच को आने में, ऑपरेट होने में 1 साल लग जाएगा। तो देखें जितने जी हाँ, ये पॉइंट आ गया जी, अब ख्वाजा साहब आपका भी आ गया जी, मलिक साहब आपका जी, ख्वाजा साद साहब और मलिक फुरकान साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप इस सुलाई साहब हमारे साथ मौजूद हजरात। इसके बाद प्रोग्राम का वक्त जो है वक्त ताम को पहुंचता है, शुक्र साहब को और हसन महमूद को जा दीजिएगा, और अपने फीडबैक से हमें जरूर आगाह कीजिएगा। अगले हफ्ते फिर मुलाकात होगी, अल्लाह हाफिज़।